दोस्तों, अल्लाह ने इस पूरी दुनिया को बनाया। ये चांद, तारे, सूरज और आसमान को बनाया। उसके बाद में अल्लाह ने इंसानों को पैदा किया। अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया और इस दुनिया में इंसानों के इस्तेमाल के लिए बेशुमार चीज़ों को पैदा फरमाया, यानी कि हवा, पानी, पेड़ पौधे, ये जानवर सब कुछ इंसानों के लिए पैदा किए। इंसान इस बात को भूलकर खुद को बहुत ताकतवर समझता है, लेकिन हकीकत तो यही है कि अल्लाह की ज़ात ही ताकतवर है और वही हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह ने ये जो दुनिया बनाई है, इसमें अपना एक सिस्टम रखा है, अपना एक निज़ाम बनाया हुआ है, मगर इंसान अपने आप को बहुत ही अक्लमंद समझकर, अपने आप को होशियार समझकर अल्लाह की कुदरत के साथ में छेड़छाड़ करता है, तो फिर परेशानियां तो आएंगी। अभी आपने देखा है कि इस दुनिया में किस तरह से बड़ी बड़ी बीमारियां आ रही हैं, बड़े बड़े तूफान आ रही हैं, सैलाब आ रही हैं। ये सब अल्लाह की कुदरत के साथ में छेड़छाड़ करने का ही नतीजा है। दोस्तों, जब जब भी इंसान ने अल्लाह की कुदरत के साथ में छेड़छाड़ करने की कोशिश की है, जब जब भी इंसान ने अपनी होशियारी, अपना सियानापन अल्लाह की कुदरत में शामिल करने की कोशिश की है, तब तब इंसान को नुकसान हुआ है और इसका नतीजा बहुत ही बुरा हुआ है। अल्लाह ने इस दुनिया को क्यों बनाया, इसमें मर्द और औरत को क्यों पैदा फरमाया, इनको बनाने के पीछे अल्लाह का क्या मकसद था, ताकि इसके ज़रिए से अल्लाह की जो दुनिया है उसमें इंसानों की पैदावार बढ़ सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग पैदा हो सके और यह पूरी दुनिया आबाद रह सके। मगर चाइना की सरकार ने अपने आप को खुदा समझकर इसमें दखल किया और कुछ सालों पहले एक पॉलिसी लेकर आई जिसका नाम था वन चाइल्ड पॉलिसी, जिसके तहत चाइना में लोग सिर्फ एक ही बच्चा पैदा कर सकेंगे। अगर किसी के यहाँ पर गलती से कोई दूसरा बच्चा पैदा हो भी गया तो उसको बहुत बड़ा जुर्माना भरना पड़ेगा। अगर जुर्माना नहीं भरता है तो फिर उसको घर से निकाल दिया जाता है और फिर उसका घर बेचकर वो जुर्माना भरा जाता था। इस तरह से चाइना में लोगों पर जुल्म किया जाने लगा था। अब बेचारे चाइना के लोग खौफ में आ गए और सरकार के डर से एक ही बच्चा पैदा करने लगी। मगर अब उन्होंने सोचा कि जब एक ही बच्चा पैदा करना है तो फिर वो बेटी पैदा क्यों करे, बेटा ही पैदा करेंगे ताकि उनकी नस्ल चल सके। इस वजह से चाइना के लोग बेटियों को कोख में मारने लगे और सिर्फ बेटा पैदा करने लगे। इसका नतीजा यह निकला कि फिर चाइना में हर तरफ लड़के ही लड़के नजर आने लगी, यानी कि लड़कियों की कमी हो गई। अब आपको मालूम है कि जब लड़की ही नहीं होगी तो फिर लड़के शादी किसके साथ करेंगी। अब अगर उनको मालूम चल जाता कि फला के घर में एक लड़की है तो उसके घर में 50 लड़कों के रिश्ते पहुंच जाते। इस तरह से पूरे चाइना में हर तरफ परेशानियां ही परेशानियां शुरू हो गई। चाइना का पूरा सिस्टम चरमरा गया। यह देखकर चाइना की सरकार भी टेंशन में आ गई। फिर उन्होंने मर्दों की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए प्लास्टिक की डॉल्स बनाई ताकि मर्द अपनी शहवत की ख्वाहिश को पूरा कर सके। इस तरह से चाइना का पूरा निजाम चरमरा गया। लोग टेंशन में आकर मरने लगी। यह देखकर सरकार भी परेशान हो गई। उनका यह कानून कुछ ही सालों तक चला कि फिर उनको इसको बदलना पड़ा। फिर चाइना की सरकार टू चाइल्ड पॉलिसी लेकर आई, यानी कि अब सरकार ने 2 बच्चे पैदा करने की इजाजत दे दी। मगर अब चाइना के लोग समझदार हो चुके थे, इसलिए अब वो एक ही बच्चे से खुश थे। इस वजह से वो दूसरा बच्चा पैदा नहीं करना चाहते थे। यह देखकर सरकार ने फिर दूसरे बच्चे पर इनाम रखा। सरकार ने कहा कि जो कोई 2 बच्चे पैदा करेगा उसको हम इनाम देंगे और दूसरे बच्चे की पूरी जिंदगी का खर्च भी हम उठाएंगे। इतना कुछ करने के बाद भी जब चाइना का सिस्टम पटरी पर नहीं आया तो हाल ही में चाइना सरकार 3 चाइल्ड पॉलिसी लेकर आई है, यानी कि 3 बच्चे पैदा करने की पॉलिसी। और इसमें सरकार ने कहा है कि जिसके घर में एक बेटा और 2 बेटी होंगी तो उनको इनाम मिलेगा और उनके तीनों बच्चों की पूरी जिंदगी का खर्च भी सरकारी उठाएगी। तो देखा आपने, अल्लाह की कुदरत के साथ में जो कोई खिलवाड़ करता है, अल्लाह के बनाए हुए निज़ाम के साथ में अगर कोई खेलने की कोशिश करता है तो फिर उनके साथ में ऐसा ही होता है। इसी तरह से अब आपको हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक और वाक़या बताते हैं जिसको सुनकर भी आप हैरान और परेशान हो जाओगे। एक मर्तबा एक शख्स हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या नबीउल्लाह, ये जानवर आपस में किस तरह से बातें करते हैं, मैं इनको जानना चाहता हूँ, मैं इनकी बोली को समझना चाहता हूँ, इसलिए आप मुझको जानवरों की बोली का इल्म सिखा दीजिए। मेरा ये शौक है कि मैं इन जानवरों की बातों को सुनूं और समझूं, यानी कि वो शख्स जानवरों की बोली को समझना चाह रहा था। यह सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए शख्स, तुम्हारा यह शौक अच्छा नहीं है। अल्लाह के काम में तुम दखलंदाजी करने की कोशिश ना करो, तुम इन बातों से दूर ही रहो तो अच्छा है, क्योंकि ए शख्स, इन जानवरों की बोली ना समझ सकने में भी अल्लाह का कोई राज है, तुम अपने इस शौक से बाज आ जाओ। मगर वो शख्स नहीं माना और जिद करने लगा और अर्ज करने लगा, नहीं या नबी, आप मुझे इन जानवरों की बोली का इल्म सिखा दीजिए, मैं इनकी बोलियों को समझना चाहता हूँ।
جب وہ شخص اس بات کی ضد کرنے لگا تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، اے اللہ، ایک شخص مجھ سے جانوروں کی بولی سیکھنے کی ضد کر رہا ہے، میں اس کو کیا جواب دوں؟ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آیا، اے موسیٰ، ہم نے انسان کو نیکی اور بدی کا اختیار دے دیا ہے۔ تم نے جب اس کو اس کے لیے منع کر دیا ہے، پھر بھی اگر وہ شخص نہیں مان رہا ہے اور اگر وہ اپنی ضد پر اڑا ہوا ہے تو تم اسے اس کا علم سکھا دو۔ اب اس کے نتیجے کا وہ خود ہی ذمہ دار ہوگا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص کو جانوروں کی بولیوں کا علم سکھا دیا۔ وہ شخص بہت خوش ہوا اور پھر اپنے گھر چلا گیا۔ گھر جانے کے بعد میں اس کی بیوی نے اس کے لیے کھانے کا دسترخوان لگایا اور وہ کھانا کھانے لگا۔ دوستو، اس شخص کے گھر میں ایک مرغا اور ایک کتا پالا ہوا تھا۔ جب وہ کھانا کھا رہا تھا تو وہ دونوں اس کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئی۔ یہ دیکھ کر اس شخص نے بوٹی کا ایک ٹکڑا ان کی طرف پھینک دیا۔ بوٹی کا وہ ٹکڑا اس مرغے نے اٹھا لیا اور کتا اس کا منہ دیکھتا رہ گیا۔ یہ دیکھ کر کتے نے مرغے سے کہا کہ تمہاری خوراک تو دانا ہے، گوشت کھانا تو میرا کام ہے، لاؤ یہ بوٹی کا ٹکڑا مجھ کو دے دو، یہ تو میری خوراک ہے۔ تو یہ سن کر اس مرغے نے کہا کہ رات بھر صبر کر لو، کل ہمارے مالک کا بیل مر جائے گا، کل جتنا تمہارا جی چاہے اتنا گوشت کھا لینا۔ جب اس شخص نے یہ سنا کہ کل اس کا بیل مرنے والا ہے تو اس نے آج ہی اس بیل کو بیچ دیا۔ اس کے بعد دوسرا دن آ گیا۔ دوسرے روز وہ کتا اس مرغے سے کہنے لگا کہ کل تو بول رہا تھا کہ کل مالک کا بیل مرے گا، مگر مالک نے تو وہ بیل ہی بیچ دیا ہے، تمہاری یہ بات تو جھوٹ نکلی۔ تو یہ سن کر مرغے نے کہا کہ میری عادت ہے کہ میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا ہوں، میں نے تو سچ ہی کہا تھا، مگر ہمارے مالک نے اپنی بلا کسی اور کے سر پر ڈال دی ہے۔ مگر اچھا، تم تھوڑا صبر کر لو، کل ہمارے مالک کا گھوڑا مر جائے گا، کل تم مزے سے گوشت کھا لینا۔ ان کی یہ بات بھی اس شخص نے سن لی، اس وجہ سے اس نے اسی وقت اس گھوڑے کو بھی بیچ دیا اور من ہی من خوش ہونے لگا اور سوچنے لگا کہ میں نے یہ علم تو بہت ہی اچھا سیکھ لیا ہے۔ اس کے بعد اگلا دن آیا تو اس کتے نے مرغے سے پھر کہا کہ تم جھوٹے ہو، مالک نے تو اپنا گھوڑا بھی بیچ دیا ہے۔ یہ سن کر مرغے نے کہا میں نے جھوٹ نہیں بولا ہے، ہمارا مالک بڑا بیوقوف انسان ہے، وہ اپنے اوپر آنے والی بلا کو دوسرے کے اوپر ڈال رہا ہے، اس نے اپنا گھوڑا بھی بیچ دیا ہے جو خریدنے والے کے گھر پر جا کر مر گیا ہے، ہمارے مالک نے یہ اچھا نہیں کیا ہے۔ اگر اس کا بیل اور گھوڑا اس کے گھر مر جاتی تو یہ اس کی جان کا فدیہ ہو جاتا اور اس کی خود کی جان بچ جاتی۔ اب اس نے وہ بلا کسی اور کے اوپر ڈال دی ہے تو اب وہ بلا اب اس کے خود کے اوپر آئے گی۔ اب تم صبر کرو، کل ہمارا یہ مالک خود مر جائے گا، اس کے مرنے پر گھر میں بہت سارا مال پکے گا، کل تم جی بھر کر کھا لینا اور کل تم ہی کیوں ہم دونوں جی بھر کر کھائیں گے۔ جب اس شخص نے یہ سنا تو اس کے ہوش اٹھ گئی۔ اب وہ حیران اور پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ اب وہ کرے تو کیا کرے، کل اس کو موت آنے والی ہے۔ وہ بہت گھبرا گیا اور دوڑتا ہوا سیدھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچا اور گڑ گڑا کر عرض کرنے لگا، یا نبی، آپ مجھے بچا لیجیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اس شخص کی یہ حالت دیکھی تو فرمایا، اے شخص، میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ تم اللہ کے کام میں دخل دینے کی کوشش نہ کرو، تم جانوروں کی بولیوں کا علم حاصل نہ کرو، اس میں بھی اللہ نے کوئی راز رکھا ہے، مگر تم نہیں مانے اور اس کی ضد کر لی۔ اے شخص سنو، تمہارے گھر میں واقعی میں ایک موت ہونے والی تھی، اگر تمہارا بیل مر جاتا تو تمہارا گھوڑا اور تمہاری جان بچ جاتی، مگر تم نے مرغے اور کتے کی بات کو سن کر اس کو بیچ دیا۔ اس کے بعد میں وہ بلا گھوڑے پر آ گئی، مگر تم نے اس کو بھی بیچ دیا، اب وہی موت تم پر آ گئی ہے، اب یہ موت ٹل نہیں سکتی ہے۔ تمہیں یہ بات اب دکھی ہے، مگر مجھے تو یہ بات اسی وقت سے معلوم ہے، اس لیے میں تمہیں جانوروں کی بولی سکھانے سے منع کر رہا تھا، مگر تم نہیں سمجھے۔ اس کے بعد دوسرا دن آیا اور وہ شخص سچ میں مر گیا۔ اس دن مرغے اور کتے نے جی بھر کر کھانا کھایا۔ تو دوستو، اس واقعے سے یہی سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہر کام میں حکمت رکھی ہے، ہر کام میں انسان کی بہتری رکھی ہے، مگر انسان کتنا بیوقوف ہے کہ وہ خود کو عقل مند اور سمجھدار سمجھ کر اللہ کے کام میں دخل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ کی قدرت کے ساتھ میں کھلواڑ کرتا ہے، جس کا خامیازہ پھر اس کو چکانا پڑتا ہے۔